साथ देने की आदत डालो। लेकिन अफसोस हमारी कौम को हो क्या गया है, आज एक दूसरे की इज्जत उछालने पे लगा है। हाँ नौजवानों, तुमसे भी एक बात कह के मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ। ये हमारी कौम का नौजवान है, अल्लाह इस कौम को सलामत रखे। आज दूसरी की बेटियों को बदनाम करने पे हम तुले हुए हैं, हमारी नजरें बहक गई हैं, हमारी निगाहों का तकद्दुस खत्म हो चुका है, हमारे लहजे बदल चुके हैं, हमारे अंदाज इतने गलत हो चुके हैं कि कल गैरों का मामला ये था कि वो हमारे ऊपर इतना एतमाद करते थे कि अपनी बेटियां मुसलमानों के हवाले करके कहते थे हम परदेश जा रहे हैं, हमारी बेटी की इज्जत का ख्याल करना। अगर वो तीन महीने में वापस आता था तो हम उसकी बेटी इज्जत के साथ लौटाया करते थे। लेकिन आज की हमारी कौम है, हमारी कौम की नजरों में हमारी बेटियों की इज्जत का कोई ख्याल नहीं रहा है। आज हमारी बेटियों की इज्जतों के लुटेरे हमारे ही अपने बेटे बन चुके हैं। हमारी निगाहें कितनी पमाल हो चुकी हैं, हमारी निगाहों का तकद्दुस क्यों छिनता जा रहा है। ओ खुदा के वास्ते बेटियों की इज्जत के रखवाले बन जाओ। अगर हम बेटियों की इज्जत के रखवाले बन गए तो इनकी औकात नहीं है ये नकाब उतरवा सके। दावे के साथ कहता हूं, अगर तू हिफाजत के लिए खड़ा हो गया तो ये सारी दुनिया एक कुफ्र घुटने टेक देगी और गर्दन झुका के कहेगी कोई माई का लाल इस्लाम की बेटी का नकाब उतरवाने के लायक पैदा कर नहीं करता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत अल्लामा मुफ्ती हम्माद रजा साहब क़िबला, तालीमुल कुरान कॉन्फ्रेंस, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहानी नहीं, वो हया आती है यार, बाप बेटी को ऐसा लिबास ला के दे रहा है जिसे देखने वाले को तो हया आए लेकिन पहनाने वाले बाप को हया नहीं आती। शर्म आनी चाहिए। कहने को खानदान में हमारे नाम का सिक्का चलता है लेकिन बेटियां कपड़े पहन के भी नंगी हैं। हम कौन से दौर में आ गए हैं। खुदा के वास्ते बेटियों की इज्जत की हिफाजत करना जिम्मेदारी है हमारी। जी बेशक जिम्मेदारी है। लोगों ने नकाब को लेकर के एहतजाज किया, बेटियां रास्तों में आ गई। मैंने कहना बेटी तू घर के अंदर है, एहतजाज करना तेरा काम नहीं, तू अंदर चल। एहतजाज का सबसे बेहतर तरीका यह है जिन्होंने आज तक नकाब ना पहना हो आज के बाद उन्हें नकाब पहना दो। सुभान अल्लाह। यह एहतजाज का सबसे बेहतर तरीका है जिन्होंने कभी दुपट्टे सर पे न रखे हो उन बेटियों को कनीज़े फातिमा बनाओ और उनसे बताओ कि तुम्हारी इज्जत नंगे बदन में नहीं है, तुम्हारी इज्जत पर्दे के अंदर रखी गई है। और खुदा के वास्ते आज आकर के इतनी तादाद में बेटी बैठी हुई हो, मेरी बात को दिल पे लिख के लेकर के जाना। तुझे बिला वजह इस्लाम ने नकाब नहीं पहनाया है, बिला वजह तुझे पर्दे का हुक्म नहीं दिया है। आओ तुम्हारे करीब करने के लिए जहन को एक बात बता दूं, हिंदुस्तान में आपको बेशुमार खबरें मिलेगी लेकिन चादर सिर्फ मजारों पे मिलेगी। हिंदुस्तान में बेपनाह किताबें हैं लेकिन खिलाफ सिर्फ कुरान पे मिलेगा। हिंदुस्तान में बेहिसाब घर है लेकिन खिलाफ सिर्फ काबे पे मिलेगा। इसकी वजह क्या है? कुरान को खिलाफ पहनाया गया ताकि दुनिया को पता चल जाए किताबें तो बहुत हैं लेकिन इस जैसी किताब नहीं है। मजार पे चादर इसलिए डाली गई कि कब्रें तो बहुत है लेकिन इस जैसी कब्र नहीं है। काबे पे खिलाफ इसलिए डाला गया कि घर तो बहुत है लेकिन काबे के जैसा घर नहीं है। और इस्लाम की बेटी तुझे नकाब इसलिए पहनाया गया कि बेटियां तो बहुत है लेकिन तेरे जैसी बेटी कोई नहीं है। जब दुनिया की बेटियां बेनकाब होके निकले तो कोई पहचान नहीं पाता है। कोई कहता है ये सिख की बेटी है, कोई कहता है ये हिंदू की बेटी है, कोई कहता है ये ईसाई की बेटी है, कोई कहता है ये यहूदी की बेटी है। किसी की बेटी पहचानी नहीं जाती लेकिन इस्लाम ने अपनी बेटी को नकाब पहना के कहा अगर हजारों में भी गुजरेगी दुनिया देख के कहेगी मुस्तफा का कलमा पढ़ने वाली शहजादी को। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मुफ्ती हम्माद रजा साहब क़िबला, मदरसा तालीमुल कुरान कॉन्फ्रेंस व जश्न दस्तार बंदी, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेटियों को पर्दे में रखो। और इस्लाम की शहजादी मर सिर्फ एक मौत का झटका लगने की देर है, सारा दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। बेशक बहुत आसान है कनीज़े फातिमा का दावा करना, बहुत आसान है गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है। लेकिन मुझे दिखाई भी तो देनी चाहिए गुलामी रसूल है कहाँ। सिर्फ जलसों के लिए गुलामी रसूल, सिर्फ लंगर के लिए गुलामी रसूल, सिर्फ बिरयानियों के लिए गुलामी रसूल। और कभी नाई की दुकान पे जाओ और वो उस तरह उठाए तो कहना गुलामी रसूल में मुझे मुस्तफा की दाढ़ी भी कबूल है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ईद का दिन आएगा लोग 6-6 हज़ार की पैंट खरीद के लाएंगे लेकिन इस बार ना नौजवान अगर कोई कहे चल पैंट खरीदें, कह देना पैंट नहीं गुलामी रसूल में कुर्ता पजामा भी पसंद है। बेशक ये गुलामी रसूल है और इसको कहते हैं गुलामी रसूल।
किरदार बदलो अपने और तारीख उठा के देखो हम कितनी पावर वाले हैं। मैं पावर तुम्हारे सामने रखना चाहता हूँ, जरा कह दे या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। अल्लाह सलामत रखे, जोर जोर से कह दे या रसूल अल्लाह। एक तारीख रही है, तेरे दामन में है किस लालो जवाहर की कमी, तू किसी और के दामन की तरफ क्यों देखे। इस्लाम की एक तारीख रही है। बेटियों तुम भी सुनो, आज बेटियों के जो कदम बहकते हैं, या तो दौलत के पीछे बहकते हैं, या शोहरत के पीछे बहकते हैं, और या फिर किसी बड़े बाप के बड़े बेटे को देख के बेटियां बहक जाए। सुने मेरी बात गौर से, तुम्हारे लिए कायनात की कोई भी दौलत वो नहीं दे सकती जो मदीने वाले मुस्तफा ने दिया। सुभान अल्लाह, वाह वाह, क्या बात है, माशा अल्लाह माशा अल्लाह। ए बेटी, अगर तेरा कदम बहके तो सबसे पहले तो तुझसे मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है, अपने बाप की टोपी की तरफ देख लेना। अगर कोई जवान तुझसे ये कहे कि मैं तेरी जिंदगी में खुशियां डाल दूंगा, तो कदम उठाने से पहले सोचना मेरे बाप की जिंदगी में अंधेरा कितना आएगा। वो बाप जिसने तुझे मजदूरियां करके पाला, वो बाप जो लोगों की ताने खाता रहा लेकिन तुझे घर से न निकलने दिया, वो बाप जिसने लोगों की गालियां खा के घर में लाके तुझे लुक़मे खिलाए, अगर वो चाहता तो तुझसे मजदूरी कराता, वो चाहता किसी के घर के बर्तन धुलवाता और तेरी परवरिश करता। लेकिन तू जानती है, तू उसने बाप ने पैबंद के कपड़े तो पहने, लेकिन कभी बेटी को पैबंद का कपड़ा ना पहनने दिया। बेशक, जिसने फटी टोपी तो ओढ़ी, लेकिन कभी बेटी को फटा दुपट्टा नहीं ओढ़ने दिया। बेशक। और बेटी, तुझे उस बाप की इज्जत का ख्याल करना पड़ेगा। अगर तुझे कोई जवान बहकाने की कोशिश करे तो तुझे बाप की इज्जत का ख्याल करना पड़ेगा। देख, तेरा कदम बहक गया तो तेरा बाप माशरे में रुसवा हो जाएगा, तेरा कदम बहक गया तो तेरा भाई माशरे में सर उठा नहीं पाएगा, कोई तेरे बाप को पंचायत में बोलने नहीं देगा। जब तेरा बाप चलेगा तो कोई सर उठा के चलने नहीं देगा। तेरा एक कदम तेरे बाप को रुसवा कर देगा, तेरा एक कदम तेरे भाई को जलील कर देगा। ए मेरी बेटी, जब भी कोई गुनाह का ख्याल दिमाग में आ जाए, अपने बाप की कुर्बानियां याद कर लेना, अपने भाई की शर्मिंदगी को याद कर लेना। अगर तुझे कोई बहकाने की कोशिश करे, एक बार पूरे बाप के सफेद बालों को देख लेना, जिसकी जिंदगी तेरी परवरिश में सफेदी में बदल गई है। अगर कदम बहकने लगे तो पूरे बाप की जिंदगी को सोच लेना। अगर कोई तुझसे कहे कि मैं तुझे सुख भी दूंगा, चैन भी दूंगा, तो खुदा की कसम खा के कहता हूं, जो सुख बेटी को बाप की कदमों में मिल सकता है, वो दुनिया के किसी अमीर के बिस्तर पे नहीं मिल सकता। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। उलमाए अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मुफ्ती हम्माद रजा साहब क़िबला मुरादाबादी बसिलसिले जश्न दस्तार बंदी, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। याद रखो, लम्हों में खता की थी, सदियों ने सजा पाई। किसी बेटी का गलत कदम खानदान को रुसवा कर दे, तेरे एक गलत कदम की वजह से पूरा खानदान जलील होगा। और कनीज़े फातिमा बन। अगर तुझे बाप की इज्जत का भी ख्याल ना आए तो फिर मुस्तफा की कुर्बानियों को याद करना, हुजूर की कुर्बानियों को याद करना। अगर कदम बहकने लगे तेरी वजह से इस्लाम पे आ जाए तो सोचना तेरी औकात कुछ भी न थी। आज जो तुझे घर की इज्जत बनाया है, मुस्तफा के कदमों ने बनाया है। अगर हुजूर ना होते तो तेरी कुछ भी इज्जत नहीं थी। आज जो तुझे इज्जत मिली है, मुस्तफा के कदमों के सदके में। ए मेरी बेटी, अगर कदम बहकने लगे हुजूर की कुर्बानियां याद कर लेना। अगर तेरा कदम बहका तो मुझे बता, क्या हुजूर को ख्याल नहीं आएगा कि मैंने इस कौम के लिए पत्थर खाए थे जो आज गैर मुस्लिमों के साथ अपनी जिंदगी गुजारे? क्या हुजूर को ये बात रुलाएगी नहीं? मैंने इस कौम के लिए अपनी औलाद की कुर्बानी दी कि जो आज मेरी इज्जत की परवाह नहीं कर रही। और इस्लाम की शहजादी, अगर कदम बहकने लगे हुजूर की कुर्बानी याद कर लेना, वरना याद रख, मैं तुझे याद दिला दूं। अगर याद ना हो तो याद कर ले, तेरी औकात ये थी कि लोग तुझे पैर की जूती तक नहीं समझते थे, तुझे जिंदा होते ही कत्ल करने में फख्र महसूस करते थे। लेकिन हुजूर ने जमीन पे कदम रखा, बेटियां मुस्कुराने लगी। हुजूर तशरीफ लाए, मरने वालों को जिंदगियां मिलने लगी। अल्लाह अकबर। सुन, हुजूर ने बेटी से कितना प्यार किया। तवज्जो है ना? वक्त भी है मेरे पास, मैं थोड़ी सी बात पूरी करूं, जरा कह दे या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। वालों को मत देखिए, ये रोजा रख के बैठे, ये नहीं बोलेंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बात नहीं करनी है, मुझे आपसे बात करनी है। मेरा भी अपना मिजाज है कि मुझे भीड़ भले ना मिले, चार मिले, हुजूर के आशिक मिलने चाहिए। जरा बोले या रसूल अल्लाह। अल्लाह सलामत रखे। बस मेरी बात सुने। हुजूर तशरीफ लाए,
تو بیٹیوں کو عزتیں کیسے ملی؟ حضور جا رہے ہیں ایک گلی سے گزر کے، ایک گلی سے حضور گزر کے جا رہے ہیں، ایک حسین جوان کے چہرے پہ نظر پڑ گئی۔ جب جوان کے چہرے پہ نظر پڑی نا، میرے حضور کے منہ سے جملہ نکل گیا، یا اللہ یہ اتنا حسین بندہ تیرے دین سے دور ہے، اگر یہ دوزخ میں گیا تو مجھے بڑا درد ہوگا، اللہ اسے میرے دامن میں جگہ دے دی۔ پھر کیا تھا، حضور مانگے اور نہ ملے؟ خدا کی قسم میرے حضور کی شان تو یہ ہے کہ اگر نگاہ اٹھا کے رب کہتا محبوب تیری مرضی، آج تو جدھر منہ کر دے گا قبلہ ادھر ہی بنا دیا جائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اگر ان کی مرضی سے کعبہ بدل سکتا ہے تو ان کی مرضی سے تقدیر کیوں نہیں بدل سکتا؟ ماشاء اللہ سبحان یا اللہ۔ اللہ اگر یہ دوزخ میں گیا نا تو مجھے تکلیف ہوگی، مالک سے میرے دامن میں جگہ دے دی۔ شام کو دعا مانگی تھی، صبح ہوگی، دروازے پہ دستک، کون؟ داہیہ کلبی آیا، حضور نے فرمایا کھول دو دروازہ۔ سبحان اللہ۔ داہیہ کلبی اپنے قبیلے کے سردار تھے، آئے نا تو حضور نے اپنی چادر پیش کی، فرمایا لو داہیہ اسے بچھا لو، بیٹھ جاؤ۔ عجیب منظر ہے، جب حضور نے چادر دی نا تو داہیہ نے بچھائی نہیں، یوں لی سینے سے لگا کے کہنے لگے حضور اس چادر کی جگہ قدموں میں نہیں بلکہ داہیہ کے دل میں ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ اکبر۔ جب اتنا کہا نا کہ جگہ دل میں ہے، میرے حضور کی آنکھوں میں محبت کے آنسو آ گئے۔ سبحان جب اللہ۔ حضور کی آنکھوں میں محبت کے آنسو آئے نا، کہنے لگے داہیہ کیا ارادہ ہے؟ کہنے لگے حضور بہت دن ہو گئے در بدر کی ٹھوکریں کھاتے کھاتے، جب سے ہوش سنبھالا دل سکون میں نہیں، سنا کہ آپ کے قدموں میں سب کے کلیجے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان بس اسی اللہ۔ نیت سے آیا حضور ہاتھ بڑھا کے کلمہ پڑھا دیجیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ اکبر۔ حضور نے کلمہ پڑھا، داہیہ کلبی رونے لگے، کہنے لگے حضور اللہ حساب لے گا؟ حضور نے فرمایا جی۔ کب تک کا؟ فرمایا ذرے ذرے کا حساب ہوگا۔ رونے لگے، داہیہ کیوں رو رہے ہو؟ کہنے لگے حضور بڑے بڑے گناہ کیے، کیا میں بخشا جاؤں گا؟ اللہ اکبر۔ سنیں، کیا میں بخشا جاؤں گا؟ آج بندہ نا زندگی بھر لوگوں کی جائیداد بیچ کے کھاتا رہا، اور لوگوں کی جائیداد سے ہی حج کر کے آ کے کہتا میں حاجی ہو گیا۔ ان کے خوف دیکھو اللہ سے کیسے تھے۔ کہنے لگے حضور میں بخشا جاؤں گا؟ ابھی رو رہے تھے کہ جبریل آ گیا۔ حضور فرماتے ہیں کیا مبارک ہو، اللہ کی طرف سے مزدہ جاں فضا آ گیا ہے۔ ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ کیا ہے کہ رب فرماتا محبوب جو پچھلوں سے گناہ کر لے گا، توبہ کر لے گا، میں آگے اس کو دکھاؤں گا نہیں، تاکہ پچھلے سے سچی توبہ کر لے، آئندہ گناہ نہیں دکھائے جائیں۔ اتنی بات میرے حضور نے کہی نا، داہیہ کلبی چپے پھر رو دیے۔ جب پھر روئے نا حضور فرمانے لگے اب کیا بات ہے؟ کہنے لگے حضور اتنا بڑا گناہ کر کے بیٹھا ہوں کہ مجھے نہیں لگتا وہ بخشا جائے گا۔ میرے حضور فرمانے لگے کون سا گناہ؟ کہنے لگے حضور میں اپنے قبیلے کا سردار تھا، میں نے اپنے ہاتھ سے 70 بیٹیاں زندہ دفن کی تھی۔ اللہ اکبر۔ کتنی؟ 70 بیٹیاں۔ مجھے ذرا بتائیے کیا یہ گناہ آج نہیں ہو رہا ہے؟ آج بھی یہ گناہ ہو رہا ہے۔ فرق ہے، کل پیدا ہوتے ہی مارا جاتا تھا، آج پیدا ہونے سے پہلے مارا جاتا ہے، یا پھر شادی کے بعد مارا جاتا ہے۔ کبھی بیٹی جہیز کے نام پہ ماری جاتی، کبھی بیٹی ڈیمانڈ کے نام پہ ماری جاتی، کبھی بیٹی کیش کے نام پہ ماری گئی، کبھی بیٹی گاڑی کے نام پہ ماری گئی۔ یہ کھلونا ہے جس نے جب چاہا توڑ دیا، اور خدا کے واسطے گناہ کرے تو سوچ کے گناہ کرنا، توبہ کرے تو اللہ کی بارگاہ میں رو کے کرنا۔ صرف کان پکڑ لینے سے توبہ نہیں ہو جاتی ہے، اور جب گناہ یاد آ جایا کریں تو آنسو بہا دیا کرو دو رب کی بارگاہ میں، تب وہ اتنا کریم ہے تیرے آنسو دیکھ کے معاف کر دے گا۔ ورنہ وہ بھی جانتا کہ تو نے رسمن توبہ توبہ کہا ہے، کسی کا دل توڑنے سے پہلے 1000 بار سوچ لینا۔ آج جو بیٹیوں کو ستایا جاتا ہے، کئی جہیز کے نام پہ بیٹی ستائی جا رہی ہے، کئی دولت کے نام پہ بیٹی ستائی جا رہی ہے، اور بیٹی کو ستانے سے پہلے یاد رکھنا آج جو تیرے گھر کے اندر آ کے بیٹھی ہے یہ صرف تیری بیوی نہیں ہے بلکہ تیری شریک حیات بھی ہے، تیری ہم سفر بھی ہے۔ قیامت کے دن جب حساب ہوگا تو تیرے سارے اعمال کا حساب تجھ سے لیا جائے گا، لیکن جب بیوی کا معاملہ آئے گا تو اس کے بارے میں تجھ سے نہیں پوچھا جائے گا، تجھ سے نہیں کہا جائے گا بیوی کے ساتھ زندگی کیسے گزاری ہے، تجھ سے نہیں کہا جائے گا اس کا حق کتنا ادا کر کے آیا ہے، تجھ سے نہیں کہا جائے گا اس کا دل توڑ کے
کے تو نہیں آیا ہے، بلکہ تیری کروٹ میں تیری بیوی کو کھڑا کیا جائے گا اور رب فرمائے گا، اس کی بیوی کی طرف دیکھ کے کہے گا، رب اپنی شایع نشان دیکھے گا، فرمائے گا بتا جو تیرے بستر پہ جا کر کے 3 بار قبول قبول کہنے کے بعد بیٹھی، اے خاتون بتا تو سکی اس کی زندگی تیرے ساتھ کیسی گزری ہے؟ کیا تیرے ساتھ اس نے زیادتی تو نہیں کی تھی؟ اب عمل تیرے کا جواب بیوی دے رہی ہے، کہ اس نے تجھ پہ ظلم تو نہیں کیا تھا؟ یاد رکھ، اگر اس سوال کے موقع پر بیوی نے اپنا گلا دکھا کے کہا مالک ایک دن سبزی میں نمک زیادہ ہو گیا تھا تو اس نے چیمٹے کے گرم تھار سے مارا تھا، آج تک نشان موجود ہے، اگر اس نے کمر دکھا کے کہہ دیا اے میرے مالک کپڑے دھونے میں تاخیر ہو گئی تھی تو اس نے مجھے لاٹھی سے مارا تھا، آج تک نشان موجود ہے، یا اس نے اپنا کال دکھا کے کہا اے میرے مالک میرے گھر پہ میرے باپ آئے تھے بلانے کے لیے، اس نے غصے میں تماچا مارا تھا، آج بھی اس کے چہرے پر نشان موجود ہے، تو دعوے کے ساتھ کہتا ہوں اگر پوری زندگی کی نمازیں لے کے جائے گا، پوری زندگی کے معمول کے روزے لے کے جائے گا، زندگی کا حج بھی لے کے جائے گا، زکوٰۃ بھی لے کے جائے گا، لیکن جو تیرے بستر پہ 3 بار قبول قبول کہہ کے آ گئی تھی اگر اس کے ساتھ ساتھ بھی کرے گا، اللہ قیامت میں کہہ دے گا جاؤ اس کی نمازیں منہ پہ مار دو، اس نے بندی پہ ظلم کیا ہے، آج میں اس کو معاف کرنے کے لیے تیار ہو نہیں سکتا۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، حضرت علامہ مفتی حماد رضا صاحب قبلہ، جشن دستار بندی، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ بیٹیوں کو ستانے سے پہلے کسی کی سبحان بات سوچ لینا۔ آج ہر بندہ چاہتا ہے کہ میری بیٹی دوسرے کے گھر جا کے خوش رہے، ممبر سے لے کے نیچے تک ہر بندے کا خواب ہے میری بیٹی ایسے گھر میں جائے جہاں رانی بن کے زندگی گزارے۔ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتا تو دوسرے کی بیٹی کو نوکرانی بنائے اور اپنی بیٹی کے رانی بننے کے خواب دیکھے؟ مجھے بتا نیند لگائے گا تو آم کہاں سے اتریں گے؟ اگر چاہتا تیری بیٹی سکون سے رہے تو دوسرے کی بیٹی کو عزت دینا تیرا کام ہے اور تیری بیٹی کو عزت دینا یہ خدا کا کام ہے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ہاں دوسرے کی بیٹی کو عزت دینا یہ تمہاری ذمہ داری ہے، تمہاری بیٹی کو عزت دینا یہ خدا کا کام ہے۔ سمجھ رہے نا میری بات جو میں کہنے لگا؟ خدا کے واسطے، خدا کے واسطے بیٹیوں پہ ظلم بند کرو۔ ہم اپنے گھر کے جھگڑوں میں پھنسے ہیں، کچہری جا کر کے دیکھو عورتوں کے مقدموں سے بھری پڑی ہے، تم نہیں سمجھتے تو یہ کہتا مقدمہ جیت جاؤں 8-10 لاکھ لگا کر کے، ہاں یہاں کی عدالت میں تو جیت جائے گا، وہاں کی عدالت میں تجھے کون بچائے گا؟ بے شک سوچ کے رکھنا، اور تم سوچ بھی نہیں سکتے کبھی کچہریوں میں جا کے مسلمان بیٹیوں کی حالت دیکھے کرو، یہ غیر مسلم ہماری بیٹیوں کا کس طرح تماشا بناتے ہیں۔ بے شک بیٹیوں کو عدالت بھیجنے سے پہلے ان کے انجام کے بارے میں سوچا کر، خدا کی قسم بال بال چلنے لگتا ہے اگر جب بیٹیوں کو ہم کچہریوں کے اندر غیر مسلموں کو کھچیڑتے دیکھتے ہیں۔ میں نے اسلام کی شہزادیوں کو بنا بستر کے سڑکوں پہ پڑے دیکھا ہے، بنا نقاب کے میں نے کچہری کے روڈوں پہ پڑے دیکھا ہے، اور تجھے تو مصطفیٰ نے بیٹیوں کی حفاظت کے لیے تیار کیا تھا، بیٹیوں کی آبرو کے لیے تیار کیا تھا، اور تو بیٹیوں کی عزت پہ مرنے کے لیے تیار ہوتا تھا، لیکن آج تجھے کیا ہو گیا ہے؟ اپنی بیٹیوں کی عزت کا لٹیرا بن بیٹھا ہے۔ اگر مصطفیٰ کا سچا غلام ہے آپ سے عہد کر لے، خود تو مر سکتے ہیں لیکن کسی کی بیٹی کو بے آبرو ہونے نہیں دے سکتے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ دوسرے کی بیٹی کی عزت کیا ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ کسی کے مقدمے ہو کسی کی بیٹی کے خلاف تو واپس لے لو، سبحان اللہ، واپس لے لو۔ اگر بیوی کتنی بھی مزاج کے خلاف ہے، کتنی بھی مزاج کے خلاف ہے، حضور کی امتی سمجھ کے اسے معاف کر دو، معاف کر دو خدا کی قسم۔ کتنی بھی غلط رویہ بیوی کا ہے، حضور کی رضا کے لیے معاف کر۔ جب قیامت میں آئے گا اللہ تیرے سارے گناہوں پہ بخشش کا قلم پھیر دے گا۔ حضور کہیں گے تو نے میری بے ادب یا تیری ایسی بیوی جو تیرا خیال نہیں کرتی تھی تو نے اسے نبھا دیا تھا، آج قیامت میں محمد تجھے نبھانے آ گئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ ہاں اگر غلط بھی ہے نا تو اسے نبھا جاؤ، نبھا جاؤ، کسی کو رسوا نہ کرو، کسی کو ذلیل نہ کرو۔ چاہتے ہو اللہ تمہاری بیٹیوں کو عزت دے تو تم دوسرے کی بیٹی کو عزت دو۔ میرے حضور نے تو کسی کا دل نہ توڑا، کسی کا دل نہ توڑا، تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ دنیا کہتی ہے حلیمہ سعدیہ حضور کو لائی تھی، میں کہتا ہوں وہ لائی نہیں تھی، حضور نے بلایا ہی حلیمہ سعدیہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔
हुजूर ने बुलाए हजरत हलीमा सादिया को। सुभान अल्लाह। अभी तारीख नहीं पढ़ी तुमने और सुना होगा, लो आज मैं भी बता दूं। जानते हो हजरत अब्दुल मुत्तलिब काबे का तवाफ कर रहे हैं हुजूर की विलादत के बाद ना, तवाफ करते करते कहने लगे मालिक बेटा इतना शान वाला दिया है तो फिर इसके लिए दाया कहाँ से लाऊंगा। कहते मैं ना गुलाब पकड़ के काबे का कह रहा था तो इतने में आवाज आई महबूब हमारा है तो इंतजाम भी हम ही करने वाले। सुभान अल्लाह। महबूब हमारा है तो इंतजाम भी हम करने वाले हैं, तू परेशान क्यों है। मालिक किसका इंतखाब है। आवाज आई हमने इंतखाब कर लिया, हमने इंतखाब कर लिया। नाम बता दे। कहते हैं ना मैं ख्वाब में सोया तो कोई कह रहा था हमने महबूब के लिए हलीमा सादिया का इंतखाब किया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हलीमा सादिया का इंतखाब किया और हुजूर ने दिल जोई कब से कब तक की, सोच भी नहीं सकते, सोच भी नहीं सकते कि हमने इंतखाब ही हलीमा सादिया का किया है। उठाए तारीख, दुनिया में सुना होगा कितनी गरीब थी, घर में कई दिन का फाका था, सवारी जो थी कमजोर थी, एक रिवायत के मुताबिक उसका पैर भी टूटा था। बीवी अपने शौहर से कहती सरताज इस बार मक्के चले। कहा किस लिए। कहा हो सकता है इस बार हमें कोई बच्चा ऐसा मिल जाए, किसी अमीर का बेटा हो, अमीर का बेटा हो और हम उसकी परवरिश करें तो हमारे दिन अच्छे हो जाएं। शौहर कहने लगा क्या करेंगे जाकर के, अगर बच्चा लाएंगे भी तो उसे कहां से पालेंगे, हमारे बच्चे नहीं पलते। कहने लगे ये फैसला रब पे छोड़ दो। वो बीवी आई ना हजरत हलीमा सादिया, अल्लाह अकबर, कई बार पीछे छोड़ा था सवारी को, औरतें फिर ये कह के चली आई हलीमा तेरे चक्कर में हमें भी देर हो रही है, ये कह के छोड़ के चली आई थी। लेकिन जब ये बच्चे लेके जा रही थी वो वापस मक्के में दाखिल हो रही थी। पहले वाली निकल रही थी, हजरत हलीमा आ रही थी। अब सुनना, जब मक्के का दस्तूर था मक्के शरीफ का, अगर किसी को दाया की जरूरत होती तो हरम शरीफ के दरवाजे पे जाता। हरम शरीफ के आधी रात का हिस्सा गुजर चुका। हलीमा सादिया कहती है अपने शोहर से मेरे सरताज जरा ठहरो तो, आधी रात गुजर चुकी है, किसके दरवाजे पे जाओगे तलाश करने के लिए। फिर कहा चलो हरम शरीफ में चलते हैं। जब हरम शरीफ में हजरत हलीमा सादिया ने कदम रखा ना, काबे का गिलाफ देख के चीख निकल गई। गिलाफ थामा काबे का, हजरत हलीमा ने रो के कहती मेरे मालिक जो औरतें आई थी बच्चे लेके चली गई, या अल्लाह तो खूब जानता है मेरे बच्चे कई दिन से फाके से हैं, कई दिन का घर में फाका हो चुका है, या अल्लाह मैं भी आई हूँ खाली हाथ न भेजना, मेरे बच्चों के रिस्क का इंतजाम कर देना। रो के हलीमा सादिया ने इतनी बात कही थी, इतने में हरम के दरवाजे से आवाज आ जाती है कोई दाया हरम के अंदर। जैसी इतना सुना हलीमा सादिया ने गिलाफ छोड़ा, तोड़ लगाती है। जब करीब पहुंची है देखा हजरत अब्दुल मुत्तलिब के चेहरे को, देखने के बाद हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने हजरत हलीमा के चेहरे को देखा, फरमाने लगे आप दाया है। कहा हाँ। कहा आइए मेरे साथ आ जाइए। अब जब चलते चलते आई है तो हजरत हलीमा सादिया कह रही है कि मैं सोच रही थी सरदार लग रहा है चेहरे से, मुझे बहुत ज्यादा दौलत मिलेगी, बाप लग रहा है, हो सकता बहुत ज्यादा इनाम से नवाजे। फरमाती मैं ये सोचते सोचते पीछे पीछे चल रही थी। फरमाती ये सोचते हुए जब मैं हुजूर के काशाने अक़दस पे पहुंची और दरवाजे पे पहुंचने के बाद जैसी मैंने दरवाजा खटखटाया है, अंदर से नबी की अम्मी की आवाज आ जाती है, हलीमा इंतजार किस बात का है, अंदर आ जाइए। कहती जैसे कदम अंदर रखा है मैं हैरत में थी। मैंने कहा अमीना बता तो सही, मुझे आपने कभी मक्के में पहले नहीं देखा, मैंने आपको नहीं देखा है, फिर मेरा नाम आपको किसने बता दिया है। हजरत हलीमा सादिया ने इतना कहा है, नबी की अम्मी मुस्कुरा के कहती है ए हलीमा जिसने आधी रात को तुझे मोहम्मद का दरवाजा बता दिया है, उसी खुदा ने हमें आकर के उसी खुदा ने हमें ख्वाब में तेरा नाम भी बता दिया है। बताओ तो सही बेटा कहाँ है। कहा ठहर जाइए, तुम ये सोच के आई हो कि बेटा बड़े बाप का है, बड़ी दौलत मिलेगी। कहा हाँ। कहती सुनो मेरा बेटा यतीम है, इसके सर पे बाप का साया नहीं है। अल्लाह अकबर, इतना सुनना था। हलीमा सादिया कहती मेरे दिल के अरमान ठंडे हो गए कि यतीम मिला है, लेकिन फिर भी मैंने कहा जरा एक बार बच्चे का चेहरा दिखा दो। फरमाती मुझे इशारा किया गया, मैं पालने की तरफ गई, मैंने देखा हुजूर आंखें बंद करके लेटे हुए हैं, सरकार के बदन पे रेशमी कपड़ा पड़ा था। कहती जब हुजूर की आंखें बंद देखी हैं, फरमाती मैंने सीने पे हाथ रखा, फरमाती हुजूर ने आंखें खोली नहीं थी, जैसी मैंने हाथ रखा हुजूर मुस्कुराना शुरू कर देते। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। हुजूर मुस्कुराए, फरमाती जब मुस्कुराए फिर क्या था, यूं मुस्कुराए जान सी कलियों में पड़ गई, यूं लब खुशाब हुए के गुलिस्तां बदल गया। फरमाती बर्दाश्त न कर सकी, मैंने हुजूर को उठा के सीने से लगाया। फरमाती सीने से लगना था, सारे दुख हुजूर के लगने से दूर हो गए। जब दूर हो गए मैं चलने लगी। हलीमा सादिया फरमाती जब मैं लेके चलने लगी, सैयदा आमिना कहने लगी हलीमा बात तय कर ले,
गारंटी कुछ नहीं है, बच्चे की वापसी पे क्या देना है, यतीम है, अब बता तेरी क्या राय है। हलीमा सादिया कहती बस क्या था, हुजूर को जब से देखा था फिर मैं हुजूर की होके रह गई थी, हुजूर की होके रह गई। फिर फरमाने लगी आमीना पैसा देना नहीं, बस इतना बता हुजूर मुझे दोगी कि नहीं दोगी, अगर ना दो तो कहने लगी अगर अपना बेटा ना दे सको तो कम से कम इनका नौकर बना के अपने घर में मुझे रखे। सुभान अल्लाह। हुजूर को गोद में लिया, हरम शरीफ पे आए, वहीं सवारी बैठी थी, तो आपके शोहर जो थे ना वो आगे बैठ गए और हुजूर को लेके हजरत हलीमा सादिया पीछे बैठ गई। अब ऊंट को मारना शुरू कर रहे हैं, ऊंट उठ ही नहीं रहा, लेकिन पीछे पीछे से हुजूर के दादा आ गए। फरमाने लगे क्या कर रहे हो ये, कहने लगे हुजूर, कहने लगे जनाब ये उठ ही नहीं रहा। आपने फरमाया मारो मत, उठ जाएगा। तो आप कहने लगे ये मेरा ऊंट है, इसे मैं जानता हूँ। तो हुजूर के दादा मुस्कुरा के कहने लगे ऊंट तेरा लेकिन पोता तो मेरा है ना, पोते को मैं जानता हूँ। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। अपने पोते को मैं जानता हूँ। कहा कहना क्या चाहते हो, कहा भी उठेगी ये सवारी। कहा कैसे, कहा एक काम कर, मेरे बेटे को गोद में ले और आगे लेके बैठ, फिर देख सवारी खुद कैसे उठ के खड़ी होती है। अल्लाह सादिया के शोहर ने बेटे हुजूर को गोद में लिया, आगे बैठे। जब आगे बैठे ना अल्लाह को, फिर क्या था, सवारी खुद उठ के खड़ी हो गई, खुद उठ के खड़ी हो गई सवारी, उनके बैठने की देर की खुद उठ के खड़ी हुई और जब चली ना तो फिर रफ्तार बढ़ गई। एक रिवायत में यूं आता है कि हजरत हलीमा आगे बैठी थी और हजरत हलीमा फरमाती जब मैं आगे बैठी ना तो हुजूर ने अपने हाथों में ना वो जो मेरे हाथ की लगाम थी अपने हाथों में दबा दी, अपने हाथों में दबा दी। फरमाती मैं सोचने लगी बचपन है, हो सकता है हाथ धोखे से आ गया कि हाथ नरम है, लगाम मजबूत थी, मैंने नकेल उठनी की निकाल दी। कहती मैंने फिर हाथ हटाया, हुजूर ने फिर पकड़ ली। फरमाने लगी तीसरी बार मैंने हाथ लगाना चाहा ना, हुजूर ने यूं देखा। फरमाती कहती मेरा पूरा बदन कांप गया, गोया हुजूर कुछ कह रहे थे। फरमाती राज कब खुला, जब सवारी उठ के चली। कहती राज कब खुला, जब सवारी बोले सवारी उठ के चली। फरमाती कि जब हम आए थे तो धीरे धीरे चल रही थी, अब हुजूर के हाथ में नकेल थी, सवारी चली तो हवाओं से ज्यादा तेज चलती जा रही थी। अब समझ आया, गोया हुजूर नकेल पकड़ के कह रहे थे माँ अब तक तुमने चलाया है, अब मैं चला के दिखाऊंगा। तो हुजूर ने नकेल पकड़ी है, अब सवारी दौड़ती जा रही है। जब सवारी तेजी से दौड़ी है, अल्लाह अकबर जो पहले चली गई थी अब वो पीछे रह जाती है। सबने देख के कहा कि लगता है हलीमा जा रही है, हलीमा जा रही है। कहा नहीं हलीमा नहीं हो सकती है, उसकी सवारी दौड़ नहीं सकती। किसी ने कहा नहीं हलीमा लग रही है। तीसरी ने आवाज दिया हलीमा। जब इतना कहा नबी की दाई ने हुजूर की वालिदा हजरत हलीमा ने मुड़ के देखा, कहो क्या बात है, क्या इतनी तेज कैसे, क्या सवारी बदल डाली है। मुस्कुरा के कहा था सवारी नहीं बदली है, अलबत्ता सवार बदल के ला रही हो, अलबत्ता सवार बदला है। क्या कहना क्या चाहती हो, क्या बात ये है उधर से ऊंट को मैं चला रही थी, इधर को ऊंट को मेरा लाल चला के लेके जा रहा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। हजरत अल्लामा हम्मद रजा साहब जश्ने दस्तार बंदी उलमाए अहले सुन्नत, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह। कभी दिल नहीं तोड़ा किसी का। अल्लाह वो कुर्बान जाओ हुजूर, कुर्बान जाओ हुजूर। हलीमा सादिया लेके चली। रास्ते में ना वो माँ बाप को औलाद बड़ी प्यारी होती है। मैं अभी एक बेटे से मिल के आया हूँ, 12 साल से बिस्तर पे पड़ा है, लेकिन माँ रोज उसको खिलाना पिलाना जो जरूरत है सारी पूरी करती है। अगर माँ 12 दिन बिस्तर पे लेट जाए ना तो बेटा मुड़ के नहीं देखता। माँ बाप के साथ इंसाफ करो, इंसाफ करो माँ बाप के साथ। माँ तो माँ होती है, बेटा अगर दोनों पैरों से अपाहिज होता ना तो माँ पूरी जिंदगी उसे कमर पे लाद के जिंदा रखती है। अगर हाथ ना हो माँ पूरी जिंदगी अपने हाथ से लुक में खिलाती है, लेकिन कभी नहीं कहती बेटा बोझ है। आज बेटा 8 दिन में कह देता माँ बाप बोझ हो गए। बोले भी दुआ कर अब्बा की मिट्टी जल्दी प्यारी हो जाए, ये जल्दी मरे, मैं मेरा मामला साफ हो जाए। वो शर्म कर, किसके लिए मौत मांग रहा है, जिसकी ठोकरों में तेरी जिंदगी खेला करती है, उसके लिए मौत मांग रहा है। अगर बाप बिस्तर पर लेट जाए ना तो कभी मौत ना मांगो, अल्लाह से उसकी खिदमत की तौफीक मांगना। नसीब वाले हैं मेरे हुजूर फरमाते हैं ऐसा बेटा
جس نے ماں سے باپ سے زندگی کی آخری سانسوں میں دعائیں لے لی، فرماتے پوری دنیا قیامت کے دن نہ جنت کو تلاش کرے گی، فرماتے حضور میں خود اس خوش نصیب بندے کو تلاش کرے. سبحان اللہ ماشاءاللہ. آخری زندگی میں باپ سے دعائیں لے لیں. تو میں عرض کر رہا تھا، بات سنیں. حضرت حلیمہ سعدیہ سواری لے کے چلی نا تو ایک ماں ہے، گود میں جوان بیٹے کا. مولانا ذرا آپ سیدھے ہو کے بیٹھ جائیے، چھوڑیے ان کا جو کام ہے کرنے دیجیے. غور کریں، جب حضرت حلیمہ سعدیہ سواری لے کے چلی حضرت حلیمہ سعدیہ، تو ایک ماں کی گود میں جوان بیٹے کا سر رکھا. جوان بیٹا زمین پہ لیٹا ہوا، اس نے حضرت حلیمہ کی سواری کو اشارہ کیا. وہ سوچ رہی تھی کوئی امیر زادی ہے، کچھ پیسے دے جائے گی جس سے بیٹے کا علاج کرا لے گی. اشارہ کیا نا، حضرت حلیمہ نے سواری روک دی. کیا بات ہے؟ اس نے ہاتھ دیا، بیٹے کا چہرہ دکھا کے کہنے لگی میرا لال ہے، اس کا بدن تو ہے لیکن کام نہیں کرتا، ہاتھ چلتے ہیں، یہ زندہ لاش ہے، کچھ دے جا تاکہ میں بیٹے کا علاج کرا سکوں. حضرت حلیمہ نے ایک بار حضور کے چہرے کو دیکھا، دوسری بار اس مریض کے چہرے کو دیکھا اور دیکھ کے کہنے لگی پیسے کی کیا ضرورت ہے، اگر تیرے بیٹے کا علاج میں خود کرا دوں تو. واہ واہ سبحان اللہ. فرمانے لگی اگر تیرے بیٹے کا علاج میں کرا دوں تو. اس نے کہا تو کوئی طبیب ہے؟ کہنے لگی طبیب تو نہیں لیکن طبیب کی ماں ضرور ہے. ماشاءاللہ. حکیم ہے، حکیم نہیں لیکن حکیم کی ماں ضرور کا علاج کیسے کرے گی. سواری سے اتری، حضور کے چہرے سے کپڑا ہٹایا، گرمی تھی نا، دھوپ تھی، چادر میں لٹا رکھا تھا، کپڑا ہٹایا اور بیٹھی زمین پہ حضور کا ہاتھ پکڑا اور بدن پہ بھی مار کے لگایا. اللہ اکبر. جیسی ہاتھ لگا نا بیٹا اٹھ کے بیٹھ جاتا. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جن کے تلووں کا دھوبن ہے آب حیات ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی. اللہ سلامت رکھے، ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی. اب پھر یہ سواری آگے بڑھی ہے، چاہا اونٹنی کو پانی پلائیں، خود بھی پانی پیے. ایک کنویں کی تلاش میں نکلی، کنواں پتا تھا کہاں تھا. اس کنویں کے کنارے پہ جا کے پہنچی، ایک خاتون کو روتے دیکھا. وہ خاتون پکڑ کے سر رو رہی تھی. آپ نے فرمایا خیر تو ہے، کیوں رو رہی ہے؟ کہنے لگی آنے والی تجھے کیا بتاؤں، اے پردیسی خاتون میری گود میں بچہ تھا، میں اس بچے کو لے کے پانی لینے کے لیے آئی تھی. میں نے بیٹے کو کنارے پہ بیٹھایا، خود ڈول رسی پانی میں ڈالا، اچانک میرے بچے نے چھلانگ لگائی، وہ گھٹنوں کے بل چلتے چلتے کنویں میں گر گیا. میرا بچہ ڈوب گیا ہے اس لیے رو رہی ہوں. اللہ اکبر. اتنا سننا تھا. حضرت حلیمہ سعدیہ مسکرائی. جب مسکرائی تو خاتون کو غصہ آیا، کہنے لگی میرا بیٹا ڈوب گیا ہے اور تم مسکرا رہی ہو. آپ کہتی ہیں ڈوبا نہیں ہے، ابھی پل میں واپس آ جائے گا. کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حلیمہ ڈول ہوتی تو میں نکال لیتی، رسی ہوتی تو خود اتر جاتی، میں کیسے بچے کو پاؤں گی؟ آپ فرماتی ہے پریشان نہ ہو، ڈول رسی بھلے نہ صحیح لیکن شانوں والا بیٹا میری گود میں ہے. کیا کہنا کیا چاہتی ہو؟ حضرت حلیمہ کہتی ٹھہر ذرا رک تو صحیح. آپ نے خاتون کو رکایا اور حضور کو لے کے آگے بڑھی. حضور گود میں تھے حضرت حلیمہ کے. حضور کا چہرہ کنویں کے پانی کی طرف کیا ہے، بس پھر کیا تھا، ایک اچھال پانی نے مارا ہے. بچہ پانی کی گود میں اٹھ کے آیا، ماں کی گود میں جا کے بچہ گرا اور پانی کہہ رہا تھا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت. حضرت علامہ مفتی حماد رضا صاحب قبلہ جشن دستار بندی، نعرے رسالت. سبحان اللہ. بولے کہ یار میں خوشبو کہاں تک ہے، بات کہاں سے چلی کہاں پہنچ گئی. او بھائی حضور سے سچا عشق کرو، حضور سے سچا عشق کرو. جوانوں چہروں پہ داڑیاں رکھو، بے شک سجا لو چہروں پہ داڑیاں. میں نے اس کی اتنی برکت اپنے علماء سے سنی ہے. اگر سنی صحیح العقیدہ قبرستان میں دفن ہوتا ہے، فرشتے حساب کے لیے آتے ہیں، حساب کے لیے فرشتے آتے ہیں. ایک چہرہ کفن ہوتا تھا، ایک فرشتہ چہرے سے کفن ہوتا تھا اور یوں ڈھک دیتے. دوسرا کہتا حساب نہیں لینا، وہ کہتا یار حساب لے کے کیا کرو گے، چہرے پہ مصطفیٰ کا نور جگمگا رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. چہرے پہ حضور کا نور جگمگا رہا ہے. یہاں تک داڑھی کی برکت سنیے. بھائی اسے سجا لو چہرے پہ، اسے سجا لو. اگر داڑھی لے کے مر گئے خدا کی قسم بخشش کے لیے یہی کافی ہے. سبحان اللہ. حضور کی سنت سجا لو. مر کے دیکھ کفن کھلے گا اور اٹھایا بھی گیا نا تو آواز دینے کی ضرورت نہیں ہے، تو قبر میں بعد میں آئے گا. مدینے والا قبر کو پہلے روشن کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. بدلو جوان عید آ رہی ہے.
پینٹ شرٹ نہ خریدنا، کرتے پجامے خریدنا، کیپ نہ خریدنا، ٹوپی خریدنا. اور یار دنیا بی جے پی والا بن